मौसम तब्दील होता है तो अपने साथ कुछ बीमारियां भी लाता है। मौसम गर्मा में जरासीम ज्यादा एक्टिव होते हैं जो इन्फेक्शन का बायस बनते हैं। गर्मियों में पेट का बार बार खराब होना, पेट में दर्द का होना, ये अलामात इशारा करती हैं एक खास बीमारी डायरिया की तरफ, जिससे छोटे बड़े हर उम्र के अफराद मुतासिर होते हैं। डायरिया सिर्फ गर्मियों में ही क्यों होता है, क्या वजूहात हैं, आज जानेंगे। डायरिया एक आम बीमारी है। पेट में दर्द और खिंचाव के साथ पानी वाले पखाने आना इसकी अलामात हैं। डायरिया आमतौर पर कुछ ही दिनों के अंदर अपने तौर पर ठीक हो जाता है, लेकिन शदीद या ज्यादा डायरिया जो हफ्तों तक रहता है। डायरिया की सबसे आम वजह एक वायरस है जो आपकी आंतों को मुतासिर करता है। वायरल गैस्ट्रोएंटेराइटिस ये कुछ दिन तक रहता है। बाज़-औक़ात डायरिया को आंतों का फ्लू भी कहा जाता है। हमें 1 या 2 दफ़ा वाशरूम जाने की हाजत होती है, लेकिन किसी भी वजह से अगर अंतड़ियों की हरकत ज़्यादा होनी शुरू हो जाए, इन्फेक्शन में, सोजिश में या पॉइजनिंग में, तो हमें ज़्यादा मिकदार में और ज़्यादा थोड़ी देर बाद पखाने आने शुरू हो जाते हैं, उनको डायरिया कहते हैं। और अगर उनके साथ लेसदार मादा और खून भी आए तो फिर उसको डायसेंट्री कहते हैं। डायरिया में पानी वाले पखाने बार बार आते हैं, पेट में दर्द या खिंचाव, बाथरूम जाने की फौरी ज़रूरत पेश आना, मतली का होना डायरिया की अलामात हैं। बाज़ मरीजों में अलामात थोड़ी मुख्तलिफ भी होती हैं। उन्हें खूनी पखाना, गैर बुखार और सर्दी का लगना, सर हल्का होना और चक्कर आना, ये अलामात भी सामने आती हैं। डायरिया पानी की कमी का सबसे बड़ा सबब भी बनता है। प्यास, आम, गहरे रंग का पेशाब, कम या बार बार पेशाब आना, मुंह खुश्क होना, थकावट महसूस करना, डूबी हुई आंखें या गाल, सर हल्का होना या बेहोशी होना, जिल्का सिकुड़ना। तिब्बी माहिरीन कहते हैं कि खाना मुकम्मल तौर पे ना पका हुआ हो, बासी खाना, बाजार से खटा हुआ फल, पानी ना उबाल कर पिया जाए, 5 फलों के बाद फौरी पानी पी लेना डायरिया का बायस बनता है। डायरिया में पखाने के साथ जिस्म से पानी भी खारिज होता है। पानी और नमकियात की कमी से हमारे जिस्म में मुख्तलिफ तब्दीलियां रूनुमा होना शुरू हो जाती हैं। खून गाढ़ा और बुखार हो जाता है। कहते हैं इसकी मुख्तलिफ वजूहात होती हैं कि ये जिस्म में नॉर्मली तो हमारी अंतड़ियाँ खुराक को हज़म करती हैं, लेकिन जब हम खुराक अच्छी तरह पकी हुई, तली हुई या सेहतमंद हो या ताज़ा ना इस्तेमाल करें तो हमारा जिस्म उसको कबूल नहीं करता। तो उसको जिस्म को जल्दी से खारिज करने की भी कोशिश करता है और उसके साथ साथ जिस्म की अंतड़ियाँ जो है ना वो भी इस पे असर हो जाता है और इन्फेक्शन की वजह से वो डायरिया की शक्ल में अलामात ज़ाहिर होती हैं। डायरिया में पखाना हमें बार बार भी आता है और साथ उसके जिस्म से पानी भी ज़ाया हो जाता है। पानी हमारे जिस्म का एक सबसे अहम जुज़्व है, तो पानी की कमी और उसके साथ नमकियात की कमी, साथ का सोडियम, पोटाशियम, क्लोराइड और बाइकार्बोनेट्स की कमी की वजह से हमारे जिस्म में मुख्तलिफ तब्दीलियाँ रूनुमा होनी शुरू हो जाती हैं, जिनमें से हमारे जिस्म में पानी की कमी और उसके बाद खून का गाढ़ा होना और साथ बुखार का हो जाना, इन्फेक्शन की वजह से इलामात का ज़ाहिर होना। मुआलिजीन का कहना है कि गर्मियों में डायरिया ज़्यादा होता है। 5 तरीकों से जरासीम जिस्म में दाखिल होते हैं। इनमें हाथ, तौलिया, बर्तन, खुराक का साफ ना होना शामिल है। लिहाजा ताज़ा फल सब्जियां खाएं, उन्हें ढांप कर रखें। खाने पीने में एहतियात करें। तबीयत बिगड़ने पर डॉक्टर से रजू करें। अंदर हमारे जरासीम जाने के 5 तरीके हैं कि या तो हमारी उंगलियों के ज़रिए से जाती हैं, किसी गंदी जगह पे लगी जरासीम अंदर चले गए, डायरिया आ गया। फोमाइट्स जो हमारे खाने पीने के बर्तन हैं, चम्मच हैं, उनके ज़रिए से अगर उनकी सफाई ना हो, फूड खाने के ज़रिए से हमारे अंदर जरासीम चले जाते हैं। फिंगर्स और फीसेस पखाने के ज़रिए से, बाथरूम में जाने के पहले और बाथरूम से आने के बाद हाथों को अच्छी तरीके से हमें धोना चाहिए। ऐसे ही हमें खाना खाने से पहले भी हाथों को धोना चाहिए और उनको फिर तौलिए से साफ़ नहीं करना चाहिए, उनको एयर ड्राई करना चाहिए। अगर हम इन एहतियाती तदाबीर पर अमल करें तो हमारे जिस्म के अंदर वो जरासीम नहीं जाएंगे, हम डायरिया से बच सकें। तिब्बी माहिरीन कहते हैं कि पका हुआ खाना पोर्शन में डालकर रखें, फ्रिज से निकाल कर फौरी गर्म करके खा लें। फ्रिज में फ्रीज करने से बैक्टीरिया दाखिल हो जाता है जो डायरिया कर सकता है। अगर हमारी बहुत ज़्यादा मजबूरी है कि हमने खाने को फ्रीज करना ही है तो हम खाने को पोर्शन में फ्रीज कर लें कि 4-5 पोर्शन में जो एक वक्त का खाना है फ्रीज़र से निकालें, गर्म करें और गरम गरम खा लें।
اس کھانے کو جو ہم نے فریزر سے نکالا ہے، گرم کیا ہے، اس کو دوبارہ ٹھنڈا نہیں ہونا چاہیے. اگر دوبارہ ٹھنڈا ہو جائے گا تو وہ اپنی غذائی تاثیر بھی کھو دے گا اور ہمارے لیے بیماری کا بھی سبب ہوگا. اس کو دوبارہ نہیں استعمال کرنا چاہیے، لیکن کوشش یہی کرنی چاہیے کہ ہم تازہ ہی پکائیں اور تازہ استعمال کریں. ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ بازار سے پھل خریدیں لیکن گھر جا کر اچھی طرح صاف پانی سے دھوئیں. بازار سے کٹے ہوئے پھل مت لیں. گندے پانی سے دھلے ہوئے پھل مضر صحت ہوتے ہیں. جب پھل کاٹا جاتا ہے تو اس کے گٹا، مٹی، دھول اور اس کے جو چھری جیسے کاٹتا ہے اس کے ہاتھ صاف نہیں ہوتے. اس کے بعد جو پانی ہے وہی بار بار استعمال کر رہا ہوتا ہے اور اس پہ مٹی بھی پڑ رہی ہوتی ہے. ہمیں کٹے ہوئے پھل یا سڑے ہوئے پھل بالکل نہیں ہمیں لینے چاہیے اور ہمیں صاف استعمال کرنی ہے. پھل دھونے کی بات آپ نے بالکل ٹھیک ہے. ہمیں پھل اور سبزیاں اچھے طریقے سے دھو کے کھانے چاہیے. ان کے جراثیم کے ساتھ ساتھ کیمیکلز بھی ہوتے ہیں. اب زیادہ تر پھل جو ہیں نا، سبزیاں، وہ کیمیکل کے ذریعے سے ان کو سپرے کیا جاتا ہے اور ان کو پکایا جاتا ہے. طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ پینے کا صاف پانی استعمال کریں. 33% بیماریوں سے بچ سکتے ہیں. پانی نتھار کر ابال کر پئیں. پانی صاف نہیں آتا جس سے مختلف بیماریاں ایک سے دوسرے میں منتقل ہوتی ہیں. اگر ہم پینے کا صاف پانی استعمال کریں تو 33% بیماریوں سے ہم بچوں کو بچا سکتے ہیں اور بڑے بھی بچتے ہیں. بچوں میں خاص کر جو 1/3 بیماریاں ہیں وہ صرف صاف پانی پینے کی وجہ سے نہ ہوتی ہیں اور ایسا ہی بڑوں میں ہے. اگر ہم پینے کا صاف پانی استعمال کریں، ہمارے لکلی ہم پنجاب میں جس ایریے میں ہم سویٹ زون میں ہیں اور میواسا کا پانی بھی اویلیبل ہوتا ہے، ہم اس کو ظاہراً شکلی طور پہ دیکھ لیں کہ پانی دیکھنے میں صاف نظر آ رہا ہے، گدلا تو نہیں ہے اس میں کوئی. ساتھ اگر ہمیں کچھ اس میں ہے شک تو اس کو ہم ابال کے رکھیں، ڈھانپ کے رکھیں اور پھر اس کو استعمال کریں. اگر ہم پانی صاف استعمال کریں گے تو ہم بہت ساری بیماریوں کے ذریعے سے بچ جائیں گے، کیونکہ پانی کے ذریعے سے ہی بہت زیادہ بیماریاں ایک انسان سے دوسرے انسان کو منتقل ہوتی ہیں. معالجین کا کہنا ہے کہ بزرگوں اور بچوں میں قوت مدافعت کم ہوتی ہے اور لاپرواہ بھی ہوتے ہیں. احتیاط نہیں کرتے جس سے ڈائریا سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں. دونوں میں جو ہے نا کہ سورس جو ہوتا ہے تو وہی پانی ہو گیا یا فنگر فورمائٹ، یہ تھوڑی سی ان میں کیئر لیسنس زیادہ ہوتی ہے اور قوت مدافعت بھی دونوں میں کم ہوتی ہے. اور پھر یہ ڈیپینڈنٹ بھی ہوتے ہیں دوسرے پہ. باقی جو لوگ ہیں وہ کسی پہ ڈیپینڈنٹ بھی نہیں ہوتے، خود بھی دیکھ لیتے ہیں چیزوں کو، مشاہدہ بھی کر رہے ہوتے ہیں اور صاف ستھرا دیکھ بھی رہے ہوتے ہیں اور خود سے سلیکٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں. لیکن بچے یا بوڑھے ان کو یہ پرابلمز ہوتے ہیں کہ خود سلیکٹ بھی نہیں کرتے، اتنی ان کی آبزرویشن بھی ٹھیک نہیں ہوتی اور پھر ان کی قوت مدافعت بھی کم ہوتی ہے. اس وجہ سے ان میں ڈائریا کی بیماری زیادہ ہوتی ہے. طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ برسات میں نمی زیادہ ہونے سے یہ جراثیم طاقتور ہوتا ہے. نمی جراثیم کی پرورش کا سب سے بڑا فیکٹر ہے. اس میں جراثیم سب سے زیادہ پھیلتا ہے. جیسے کہ اگر ہم پیٹ بھر کے کوئی بھی چیز کھا لیں اور اوپر سے پانی بھی پی لیں تو اس میں گیسٹرک ڈسٹینشن کی وجہ سے گیسٹروکولک ریفلیکس میں ہم ڈائریا کا شکار ہو سکتے ہیں. اور بارش میں یہ چیز اس لیے زیادہ ہو جاتی ہے کہ نمی سب سے بڑا فیکٹر ہے جراثیم کی پرورش کا. اور جب ہم ایک چیز گلی سڑی بھی ہوگی، صاف بھی نہیں ہوگی اور پھر ساتھ برسات کا موسم بھی ہوگا تو نمی بہت زیادہ فیوریبل ہو جاتی ہے. معالجین کا کہنا ہے کہ کھانا، سبزی اور پھل تازہ استعمال کریں. سادہ خوراک کھائیں. جنہوں نے سادہ خوراک استعمال کی وہی لمبی زندگی لے سکتے ہیں. کھانا پینا، پھل، سبزیاں، گوشت ہمیں ہمیشہ تازہ استعمال کرنا چاہیے. یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم مہنگی ہی چیزیں لیں، ہم سستی سادہ خوراک استعمال کریں. لوگوں نے جنہوں نے اس خوراک پہ لمبی زندگی پائی ہے وہ سادہ خوراک کے ذریعے سے پائی ہے. ہم سادہ اور صاف ستھری خوراک استعمال کریں، سادہ رہن سہن رکھیں اور صاف شفاف چیزیں استعمال کریں. تازہ کھانا پکائیں، تازہ کھائیں، اس کو فریز نہ کریں. فرائیڈ چیزیں، بازار کی چیزیں، جنک فوڈ سے پرہیز کریں تو نہ صرف ہم ہیضے سے بچ سکتے ہیں، ڈائریا سے بچ سکتے ہیں، ڈیسینٹری سے بچ سکتے ہیں، بلکہ باقی بیماریاں بھی جو زیادہ ہوتی جا رہی ہیں ان سے بھی ہم بچ سکتے ہیں اور ہمارے موٹاپے پہ بھی قابو پایا جا سکتا ہے. طبی ماہرین کہتے ہیں کہ ڈائریا ہونے پر نرم غذا، چاول، ڈبل روٹی، کیلا اور دیگر اشیاء کا استعمال کریں اور ORS پئیں.